सुबह निहार मुँह सूरतुल कौसर का ये अनोखा अमल। ये अमल अरबपति बनाने के लिए सचमुच में अलादीन का चिराग आपके हाथ लग जाएगा इंशाअल्लाह। चाहे एक बार आजमा लो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुहतरम नाजरीन कराम, जो बंदा भी निहार मुँह सूरतुल कौसर को इस तरह से पढ़ेगा जैसे कि आपको बताया जाएगा, तो उस बंदे के हाथ में गोया अलादीन का चिराग आ जाता है। देखते ही देखते किस्मत का सितारा अरूज पर पहुंच जाता है। नाजरीन, अगर फ़कीर व मोहताज जिसके घर में एक वक्त का खाना है, दूसरे वक्त का खाना भी मौजूद नहीं, जिसके घर से तंगदस्ती कभी ख़त्म नहीं होती, जिसके घर से गुर्बत नहीं जाती, गरीबी जिसका मुकद्दर बन चुकी है, अगर वो फ़कीर वो मोहताज भी ये अमल कर लेगा तो अल्लाह ताला उसको भी अपने फजलो करम से गनी और मालामाल कर देता है, इसको भी मालदार बना देता है। नाजरीन, आज इतना कीमती अमल है, ये कितनी कीमती सूरत है, इस सूरत का कितना कीमती वजीफ़ा है जो आपको बताने लगा हूँ। नाजरीन, जो शख्स चाहता है कि वो जिस चीज़ में भी हाथ डाले वो चीज़ हमेशा के लिए सोना बन जाए, जिस काम को करेगा इंशाअल्लाह वो पूरा हो जाएगा। सबसे पहले आपने वज़ू कर लेना है और जब तक ये वजीफ़ा ना कर लें कुछ भी खाना पीना नहीं, सिर्फ निहार मुँह ही इस सूरत को पढ़ना है, यही इसकी शर्त है। सूरत पढ़ते वक्त आपको हर सूरत में बावज़ू होना चाहिए और इस अमल के दौरान आपने किसी से बात नहीं करनी, किसी की बातों का जवाब नहीं देना, इस बात का आपने ख़ास ख्याल रखना है। और फिर आपने किबला की तरफ मुँह करके पहले सूरतुल फातिहा को पढ़ना है। नाजरीन, सूरतुल फातिहा एक ऐसी सूरत है कि इसका पढ़ना नमाज में वाजिब है। चाहे आप फ़र्ज़ नमाज पढ़ें, सुन्नत हो, नफल हो, पढ़ें, वितर की नमाज हो, ईद की नमाज हो, कोई भी नमाज हो, उसके अंदर इस सूरत को पढ़ना ज़रूरी है। अगर नहीं पढ़ेंगे तो आपकी नमाज ही नहीं होगी। इससे अंदाज़ा लगाइए कि इस सूरत की कितनी फजीलतें हैं, कितना बुलंद मुकाम है। बस आपने इन शराइत को मद्देनज़र रखते हुए इन शराइत पर अमल करके ही आपने ये वजीफ़ा कर लेना है। फिर आप जिस चीज़ में भी हाथ लगाएंगे आपको फ़ायदा होगा, जिस काम में भी हाथ डालेंगे आपको कामयाबी ही कामयाबी मिलेगी। अब इसका तरीका कार आप अच्छी तरह से समझ लीजिए कि आपने इस वजीफ़े को, इस अमल को कैसे करना है। तो नाज़रीन, जैसे मैंने आपको पहले बताया है कि आपने फ़जर के वक़्त उठ जाना है, सबसे पहले वज़ू कर लेना है, फिर फ़जर की नमाज़ अदा करने के बाद इस तरह जाए नमाज पर बैठकर आपने ये वजीफ़ा करना है। किसी से बात किए बगैर आपने ये अमल करना है। तो सबसे पहले आपने एक मरतबा औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़ना है और फिर एक मरतबा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ें। उसके बाद अव्वल आखिर 3-3 बार दुरूद शरीफ पढ़ लेना है, जो भी आपको आता हो। अगर आप दुरूद इब्राहिमी पढ़ेंगे, जो नमाज वाला दुरूद है, तो इसकी बहुत ज़्यादा फजीलत है। तो आपने सबसे पहले 3 मरतबा आपने दुरूद इब्राहिमी पढ़ लेना है। इस अमल के दौरान, इस वजीफ़े के दौरान आपने अपने ज़हन में वो हाजत या मकसद का तसव्वुर ज़रूर रखना है जिसके लिए आप ये वजीफ़ा कर रहे हैं। दुरूद पाक एक मरतबा मेरे साथ भी दोहरा लें। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। दरूद पाक 3 मरतबा पढ़ने के बाद 7 मरतबा आपने सूरतुल फातिहा पढ़नी है। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दॉल्लीन। आपने सूरतुल फातिहा पढ़ लेनी है। उसके बाद आप सूरतुन नसर 3 मरतबा पढ़ लें। ये सूरत कुरान पाक के आखिरी सिपारे में है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इज़ा जाअ नस्रुल्लाहि वल फ़त्ह व रअयतन नास यदखुलून फ़ी दीनिल्लाहि अफ़वाजा फसब्बिह बिहम्दि रब्बिका वस्तग़फिर इन्नहु कान तव्वाबा। आपने ये सूरत अच्छी तरह से पढ़नी है। अगर आपको ज़ुबानी आती है तो सही है, नहीं तो आप देख कर भी पढ़ सकते हैं। फिर 11 मरतबा आपने सूरतुल कौसर पढ़ लेनी है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्ना अतवैनाकल कौसर फस्सल्लि लिरब्बिका वन्हर
ان شانئک هو الابتر۔ یہ صورت بھی اگر آپ کو یاد ہو تو صحیح ہے، نہیں تو آپ دیکھ کر بھی پڑھ سکتے ہیں۔ پھر دوبارہ 7 مرتبہ سورۃ الفاتحہ پڑھیں، اس کے بعد آخر 3 مرتبہ درود پاک پڑھ لینا ہے۔ انشاءاللہ یہ وظیفہ کرنے کی دیر ہے، آپ کی ہر حاجت، ہر مراد آپ کی پوری ہو جائے گی۔ جب آپ یہ وظیفہ مکمل کر لیں گے تو اپنے ساتھ ایک پانی کی بوتل بھی ضرور رکھیں۔ اس کے اوپر جب وظیفہ مکمل ہو جائے تو آپ نے دم کر لینا ہے۔ اب یہ پانی جس مریض کو آپ پلائیں گے انشاءاللہ اس کو بھی شفا ملے گی۔ اگر آپ اپنے کاروبار والی جگہ پر چھڑکیں گے، جہاں دکان ہے آپ کی یا جہاں آپ کا کاروبار ہے اور کاروبار نہیں چل رہا، تو وہاں اس کا پانی آپ نے تھوڑا تھوڑا کر کے ضرور چھڑکنا ہے، لیکن یہ خیال رکھنا ہے کہ پانی سے کاروبار میں ترقی ہو جائے گی، آپ کی آمدنی بڑھ جائے گی۔ اسی طرح اگر کوئی لا علاج مریض ہے تو وہ اس پانی کو پی لے، تھوڑا سا پی لے، روزانہ پی لے، تو انشاءاللہ اس کی جو بھی بیماری ہوگی وہ ختم ہو جائے گی۔ اس کو اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے صحت تندرستی عطا فرمائے گا۔ اس عمل کو اسی طریقے سے کرنا ہے جو کہ میں نے آپ کو بتایا ہے۔ انشاءاللہ جو بھی آپ دعا مانگیں گے، جو بھی آپ زبان سے کہیں گے، آپ کی وہی ہر بات پوری ہو جائے گی، آپ کی ہر دعا قبول ہو جائے گی، آپ کی ہر حاجت، ہر مراد پوری ہو جائے گی۔ بس آپ نے پورے یقین اور کامل بھروسے سے اس عمل کو کرنا ہے، انشاءاللہ آپ کی ہر تمنا، ہر حاجت پوری ہو جائے گی۔ فقط اللہ تعالیٰ عالم۔ ناظرین کرام، اس امت کو پروردگار عالم نے مختلف خصوصیات سے نوازا ہے۔ ان میں سے ایک خصوصیت یہ بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس امت کو دعا مانگنے کا حکم دیا ہے اور اس کی قبولیت کا وعدہ بھی فرمایا ہے۔ لہٰذا ایک مسلمان کے لیے دعا اہمیت اور بڑی افادیت بھری ہے۔ دعا کے ذریعے انسان اپنی حاجات، ضروریات کو اپنے خالق و مالک کے سامنے بغیر کسی جھجک کے پیش کر کے اپنی مراد مانگ سکتا ہے۔ جو شخص دعا نہیں مانگتا اللہ تعالیٰ اس سے ناراض ہوتے ہیں اور اس کے لیے عذاب کی وعید وارد ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے فَقَالَ رَبُّكُمْ ادْعُونِي أَسْتَجِبْ لَكُمْ إِنَّ الَّذِينَ يَسْتَكْبِرُونَ عَنْ عِبَادَتِي سَيَدْخُلُونَ جَہَنَّمَ دَاخِرِينَ۔ اور تمہارے رب نے فرمایا ہے مجھے پکارو، میں تمہاری دعا قبول کروں گا۔ بے شک جو لوگ میری عبادت سے سرکشی کرتے ہیں عنقریب وہ ذلیل ہو کر دوزخ میں داخل ہوں گے۔ اس لیے ناظرین کرام دعا مانگا کریں، انشاءاللہ اللہ پاک اپنا فضل و کرم فرمائے گا۔ وظیفے کے ساتھ ساتھ نماز کی بھی مکمل پابندی کریں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔